अच्छा, व्हाट्स द डिफरेंस बिटवीन इंडियन एजुकेशन सिस्टम एंड पाकिस्तानी एजुकेशन सिस्टम? जाए तो हम उनसे मैक्सिमम जो 5 ईयर्स बैक चल रहे हैं, वो 5 ईयर्स हमसे एडवांस हैं। तो पाकिस्तान और इंडिया का एजुकेशन सिस्टम आई थिंक सेम लाइन पे ही है। जो कोटेशन भी लोग कभी कभार कह देते हैं कि अमेरिकन का अगर चाइना अपना पैसा और इंडिया नमस्ते सत श्री अकाल एंड वेलकम टू ऑल माय सब्सक्राइबर्स एंड फैन। पब्लिक रिएक्शन शो में आपकी होस्ट अलीना तारिक करती है आपको वेलकम। तो आज का टॉपिक है बहुत ही इंटरेस्टिंग कि पाकिस्तानी एजुकेशन सिस्टम में और इंडियन एजुकेशन सिस्टम में क्या डिफरेंस है। तो देखते हैं कि लोगों को किसका एजुकेशन सिस्टम ज़्यादा एडवांस लगता है। आप भी कमेंट सेक्शन में बताइए कि किसका एजुकेशन सिस्टम ज़्यादा डेवलपमेंट की तरफ जा रहा है। और मेरे चैनल को करें सब्सक्राइब, वीडियो को करें लाइक एंड डोंट फॉरगेट टू प्रेस बेल आइकन। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम? शरियार। हम जी हैं सलमान। सलमान अशरफ। मोहम्मद बिलाल। अच्छा, व्हाट्स द डिफरेंस बिटवीन इंडियन एजुकेशन सिस्टम एंड पाकिस्तानी एजुकेशन सिस्टम? हम पाकिस्तान और इंडिया की बात करते हैं तो एजुकेशन सिस्टम पे तो एजुकेशन पे इंडिया हमसे बहुत एडवांस है। उसकी रीज़न ये है कि फर्स्ट उन्होंने इकोनॉमिक वाइज वो बहुत स्टेबल कंट्री है, ठीक है, और उन्होंने टेक्नोलॉजी के अंदर हमसे बहुत फर्दर बहुत ज़्यादा आगे, उन्होंने स्टेप हमसे बहुत आगे वो है, ठीक है। इस वजह से और अगर उनकी यूनिवर्सिटीज़ का देखा जाए, उनकी वहाँ पर फैसिलिटीज़ का हम अपने कंपेयर करें तो वो हमसे बहुत एडवांस हो चुके हैं। अगर हमें उनको देखा जाए तो हम उनसे मैक्सिमम जो 5 ईयर्स बैक चल रहे हैं, वो 5 ईयर्स हमसे एडवांस हैं। देयर इज़ अ लॉट ऑफ डिफरेंस, बहुत ज़्यादा फ़र्क है जी। पाकिस्तान का एजुकेशन सिस्टम है जो वो अभी तक तो इनका इंडिया से कम्पीट नहीं कर सकता, क्योंकि इंडियन एजुकेशन सिस्टम बहुत आगे है। आईटी में उनका एक बहुत ज़्यादा रोल है, ग्लोबली उनका आईटी में बहुत ज़्यादा रोल है। पाकिस्तान आईटी में बहुत पीछे है, ये टाइम लगेगा, टाइम का मसला है अभी। और वैसे भी जिस तरह लोगों को अवेयरनेस आएगी, जिस तरह लिटरेसी रेट बढ़ेगा पाकिस्तान में, तो उसी तरह फिर आगे मज़ीद तरक्की होती जाएगी। देखें अब क्या पाकिस्तान और इंडिया का एजुकेशन सिस्टम आई थिंक सेम लाइन पे ही है। जो मैंने इतना स्टडी नहीं किया इंडियन सिस्टम को, पाकिस्तान का तो किया क्योंकि मैं पाकिस्तान में रहता हूँ, पढ़ता हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तानी हूँ। तो इंडियन सिस्टम में पिछले दिनों हमने देखे कि अवार्ड इसमें नोबेल प्राइज़ दिया गया है बनर्जी को, जो इंडियन है। तो उनका एक मॉडल है, उन्होंने ना कोलकाता में जो है इसको अप्रोच किया था। जैसे कि उन्होंने देखा कि जो इंडिया में जो पर कैपिटा इंडिया में जो एक बच्चा है ना, क्यों नहीं स्कूल जाता। उन्होंने देखा कि इंडिया में एक बच्चा इसलिए स्कूल नहीं जाता कि उसको खाने को नहीं कोई चीज़ मिलती, ठीक है। उसको भूख की वजह से क्या करते हैं, उसे घर वाले वो उसको किसी काम पर वर्कशॉप पर रख देते हैं, ये करते हैं ताकि वो उनको खाने के लिए कोई चीज़ प्रोवाइड करे। यानी इतनी उधर पॉवर्टी है बहुत ज़्यादा। तो इसलिए जो बनर्जी है उनका मॉडल फॉलो किया है, जो कोलकाता की गवर्नमेंट है, ठीक है, उन्होंने फिर उसको अप्लाई किया। तो उन्होंने लोगों को कहा कि बच्चों आप अपने बच्चों को भेजें, हम इनको दोपहर का जो मील है वो दिया करेंगे। तो उसकी वजह से क्या हुआ कि वो बच्चे उनके स्कूल जाने लग पड़े और वहाँ कुछ कोलकाता में बेहतरी आई एजुकेशन पर। मतलब एक अचीवमेंट तो है ना कि आप किसी भी तरीके से उस तरफ से लेके जाना है उस फील्ड में। डिफरेंस बहुत ज़्यादा है पाकिस्तान एजुकेशन में, है कि रेगुलरिटी नहीं है। अच्छा। और दूसरा टीचर्स जो हैं वो मैक्सिमम देखे जाते हैं कि अपनी मर्जी से मौज मस्ती में आते हैं। अच्छा। और इंडियन एजुकेशन का यही है कि उन्होंने जब यहाँ पर हमारे मीनार वगैरह बन रहे थे, वहाँ पर लाइब्रेरियाँ बन रही हैं। अमेरिकन में जाके अगर आप टेक्नोलॉजी में आईटी फील्ड में जाते हैं तो आपको सारे वहाँ पर इंडियंस मिलेंगे। इंडियंस आर वर्किंग फॉर अमेरिकन्स इन आईटी फील्ड। इसके अलावा गूगल के, माइक्रोसॉफ्ट के जॉब भी चाहिए। ये तो अच्छी कोटेशन भी लोग कभी कभार कह देते हैं कि अमेरिकन का अगर चाइना अपना पैसा और इंडिया अपने बंदे मिला लेना तो अमेरिकन डूब जाएगा। तो यही रीज़न है कि आईटी के अंदर जो है ना अमेरिकन्स को चलाने वाले इंडियंस, उनके जो बड़ी बड़ी फील्ड और उनके बड़े जो प्रोजेक्ट्स हैं उनको इंडियंस ही चला रहे हैं, अपॉर्चुनिटीज दे रहे हैं। और अगर पाकिस्तान का केस देखा जाए तो अब रिसेंट देखेंगे जो 10 to 15 ईयर्स में जो परवेज लाई गवर्नमेंट थी, वो शहबाज शरीफ की गवर्नमेंट रही है रिसेंट, तो उन्होंने क्या किया, आपको ज़्यादा से आपको बुक्स फ्री कर दें। तो क्या उससे क्या हुआ कि बच्चे फीस से उनकी 20 रुपये कर दी, कुछ इस तरह कर दी, ताकि बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा स्कूल में जाएँ। तो उससे क्या हुआ कि हमारी जो एजुकेशन है इस पर इंक्रीज़ हुआ है, और उससे क्या हुआ हमारे जो सेक्टर बेहतरी की तरफ जा रही है। देखें अगर आप एजुकेशन को अच्छा करेंगे, हर बच्चा ज़्यादा से ज़्यादा स्कूल जाएगा, तो क्या होगा आपकी इकोनॉमिक ग्रोथ इंक्रीज़ होगी, वो जाके कोई ना कोई मुल्क में सर्व करेगा। हमारे मुल्क में जॉब्स ऐसे अच्छे हैं लेकिन उसके लिए क्वालिटी चाहिए। प्लेसेस वहाँ पर लाइब्रेरीज बन गई, उनके देखे ना बच्चे, हमारे छोटे बच्चा भी इंग्लिश बोल रहा होता अच्छे तरीके से, और हमारे इधर वही पंजाबी चल रही है माशाल्लाह से। एडवांस किसका सिस्टम है ज़्यादा आईटी फील्ड के अंदर, मुझे कुछ ज़्यादा इनकी टर्म्स का तो नहीं पता, लेकिन ये सारी चीज़ें जो एक आम कॉमन पर्सन को पता होनी चाहिए। इंडियन बहुत आगे निकल चुके हैं हम एजुकेशन के अंदर, ठीक है।
اور پریفر بھی کیا جاتا ہے باہر کے کنٹریز میں پاکستان کی نسبت، کیونکہ ٹھیک ہے اکنامک وائز وہ ہم سے بہت بہتر ہے، ٹھیک ہے ایک بہت بڑا کنٹری ہے، لیکن ہم ان سے پاکستان کا ایڈوانس ہے، انڈیا کو میں نے اتنا اسٹڈی نہیں کیا جو مجھے لگتا ہے کوئی اتنا نہیں ہے کہ فلموں میں دیکھ کے یا کوئی جو دیکھ کے ان کا آئی ٹی سیکٹر، ان کا اسپیس ٹیکنالوجی سیکٹر۔ دیکھیں جی ایڈوانسمنٹ اس وجہ سے آتی ہے کیونکہ ان کا جو انفارمیشن ٹیکنالوجی کا سسٹم ہے وہ بہت زیادہ آگے ہے، اس طرح کی ایک موبائل کی کمپنی ہے یا دوسری ٹیکنالوجی میں زیادہ ایڈوانسمنٹ ہوتی ہے، اور باقی چیزیں تو بعد وہ بیسک چیزیں ہوتی ہیں، تو ٹیکنالوجی میں وہ ہم سے آگے ہیں جو ہمیں ماننا پڑے گا، اور وہ باہر اپنی چیزیں ایکسپورٹ بھی کرتے ہیں، کیونکہ پاکستان تو کچھ بھی بہت کم چیزیں ایکسپورٹ کرتا ہے باہر، وہ سبزی وغیرہ کر لیتا ہے، ان کا آئی ٹی وہ کے ذریعے وہ اپنی ٹیکنالوجی کو امپورٹ ایکسپورٹ کرتے ہیں باہر۔ سیٹلائٹ بھی بھیجے ہیں انہوں نے، اسرائیل کا بھیجا ہے، اس کے علاوہ امریکہ کے 13 نے انہوں نے سیٹلائٹ بھی بھیجے ہیں جی، مون پہ انہوں نے اپنی جو سیٹلائٹ لانچ کی ہے، تو اس کا ان کی یوتھ پہ بھی ایک اچھا پازیٹیو امپیکٹ ہے، کیونکہ وہ اس سے ان کی یوتھ کو ایک موٹیویشن ملے گی کہ ہم نے ایک کام کیا، اور اس سے لٹریسی ریٹ میں ان کا مزید اضافہ ہوگا۔ اب ظاہری بات ہے نا، ہم لوگ ایجوکیشن سسٹم کے لیے باہر جاتے ہیں ابروڈ کرنے کے لیے، وہ لوگ اپنے اسی فیلڈ میں رہتے ہیں، پھر پریکٹیکل بھی ہے، کون زیادہ ایڈوانس ہے؟ انڈیا ایڈوانس ہے زیادہ، ہم سے ہاں سے ایجوکیشن کے لحاظ سے انگلش اچھی ہے ان کی، دوسرا تھنکنگ ان سے زیادہ اچھی ہے، ان کی جی ڈی پی دیکھ لیں، جی این پی دیکھ لیں، ان کا پر کیپٹا دیکھ لیں، ہم سے زیادہ اچھا جا رہا ہے اس ٹائم، تو اس لحاظ سے اچھا ہے وہ، انڈین ماڈرنز ہے، ٹیکنالوجی میں ہم سے تھوڑا بیٹر ہیں، جیسے کہ آپریشنس وغیرہ کرانے ہوتے ہیں، کوئی میڈیکل پرابلم ہوتی ہے تو وہ ادھر آنے کی زیادہ تر پریفر کرتے ہیں، انڈیا میں جاؤ یار ادھر زیادہ ہوتا ہے، اچھا پریفر کرتا ہے، ہاسپٹلس اچھے ہیں۔ یہ آن فیلڈ جا کے جو کام ہے نا وہی بہترین ہے، جیوگرافی کے اندر آپ انڈینس کو دیکھیں، پورا نیشنل جیوگرافک چینل جو ہے آپ اس کو کبھی دیکھیں تو اس کے اندر ساری انڈینس کی جو ہے نا سروے اور انڈینس کا ہی کلچر وہ دکھا رہے ہیں، ان کے رپورٹرز ان کے اینکرز بھی وہاں پہ ہوتے ہیں، تو وہ کیا چیز ہے کہ وہ ان کو انویسٹ کر رہے ہیں، نیشنل جیوگرافک کو جو ہے وہ پے کر رہے ہیں انڈینس والے، وہ وہاں پہ آتے ہیں اور وہاں پہ آ کیونکہ ان کی انویسٹمنٹ ہے اس کے اندر ڈپارٹمنٹ میں، تو یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنا وہ ایکسپوجر ہے، وہ اپنا کلچر دکھا رہے ہیں، یہ ساری چیزیں کیا یہ گورنمنٹ میں کیا غلطیاں ہیں کہ ہم لوگ اس کو کس طرح سے کس چیز میں ہم لوگ پیچھے رہے اور وہ کس طرح سے آگے بڑھ رہے ہیں۔ سب سے بڑی غلطی یہی ہے کہ کرپشن ہے، کرپشن ہے وہاں پر، لیکن تھوڑا لگاتے بھی تو ہے نا یار، یہاں پر تو لگانا بھی چھوڑا ہوا انہوں نے، وہاں پر چلو ٹیکنالوجی بھی ہے، کچھ اچھی ٹیکنالوجیز ہیں جس کی وجہ سے وہاں پر لوگ جاتے ہیں، میڈیکل پرابلم کی وجہ سے، بزنس کی وجہ سے بھی جاتے ہیں، مانا وہاں پر پاورٹی زیادہ ہے، یہاں پر کم ہے تھوڑی، لیکن ان کی دیکھیں نا پاپولیشن بھی بہت زیادہ ہے، جس کی وجہ سے سلم انڈیا کی دنیا کی سب سے بڑی سلم جو ہے وہ انڈیا میں ہے، لیکن اس کے باوجود ان کی جی ڈی پی زیادہ اچھی ہے ہم سے، تو یہ ہے کہ اس کو تھوڑا بیٹر کریں اپنے پولیٹیشینس جو ہیں وہ زیادہ تھروٹیکل زیادہ ہے، پریکٹیکل ہمیں پریکٹس کرنے میں تھوڑا پرابلم محسوس ہم فیل کرتے ہیں، کیونکہ ویسے بھی اکوپمنٹس بھی کم ہیں ہمارے پاس پریکٹس کے لیے، اور فیسلٹی نہ ہونے کی وجہ سے نا امیدی بھی نظر آتی ہے اسٹوڈنٹس کے اندر کہ فیسلٹی نہیں ہے، اور وہ تھروٹیکل ورک زیادہ ہے، پریکٹیکلی ہم وہ پرفارم نہیں کر پا رہے جو کہ ایک ایڈوانس کنٹری کو کرنا چاہیے، اور اس کے ذریعے سے آپ وہ آگے جاتے ہیں کہ وہاں کا چھوٹا چھوٹا بچہ جب ان کے آپ نے دیکھے ہوں گے ڈانس پرفارمنس جو ہوں کتنے کانفیڈنس کے ساتھ بولتے ہیں، تو یہی دیکھ سکتے ہیں آپ اس کی کیا ریزن ہے کہ ہم پریکٹیکلٹی نہیں ہے، ٹھیک ہے، نائنتھ اینڈ فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر تک تو ہمیں صرف یہی ہے کہ پلیٹفارم اویلیبل نہیں ہے، سن بھی تو ترقی کر رہے ہیں اس پہ، ہمارے شاہین ون گوری مزائل امرو آئی نوچ کنے کنے میں ہماری فوج بڑے بڑے قابل اس پہ انجینئر ہے ٹیکنیشین ہے جو کام کرتے ہیں، لیٹسٹ ابا بل بھی تو اپنا ایجاد کیا نا اس کے اندر، مطلب لیٹسٹ ہم بھی انویشن کی طرف جا رہے ہیں، اور ہماری اچھی کافی ان کے امپرومنٹ، ہمارے آئی ٹی سیکٹر دیکھیں آپ جو ہمارے اس میں آئی ٹی یونیورسٹیز ہیں وہ کتنی اچھی اوپر جا رہی ہیں، آئی ٹی ڈپارٹمنٹ آپ ہر یونیورسٹی کا دیکھیں، مطلب بزنس ڈپارٹمنٹ آپ دیکھیں، میڈیکل فیلڈ دیکھیں، لوگ کتنے ایڈمیشن لینے کی طرح سے نہیں ملتا، مطلب بچے اتنے لائک، اور نمبر میرے خیال سے پاکستان کا ایک اچھا سسٹم ہے ایجوکیشن کا، امپرومنٹ چاہیے، ٹھیک ہے، جب سے میں کہہ رہا ہوں جب سے ایک کتاب سستی ہوئی، فیس کم ہوئی، اس سے ہمیں امپرومنٹ نظر آئی ہیں۔ انڈیویجولی آپ ایجوکیشن سیکٹر کی ڈیولپمنٹ کے لیے کیا رول پلے کر سکتے ہیں؟ ایجوکیشن سیکٹر کی ڈیولپمنٹ کے لیے میں ایز اے رول ایز اے اسٹوڈنٹ جو میرا رول بنتا ہے وہ یہ ہے کہ میں ایک تو سنسیئرٹی کے ساتھ پڑھوں، ٹھیک ہے، جو میرے والدین نے مجھے بھیجا ہے میں اس کو پڑھوں، اور جو پڑھوں اس کو سیکھوں، ٹھیک ہے، ٹیچرس آپ کے لیے ہوتے ہیں، ٹیچرز یہاں پہ ہیں، ٹیچرس آپ کو نہیں بتا رہے آپ ان سے کوشچن کریں، آپ کو نہیں سمجھ آ رہی آپ کوشچن کریں، ہمیں آواز اٹھانی چاہیے، اگر ہماری نئی اسپیکنگ پاور کو یہ بڑھا رہے تو ہم ڈپارٹمنٹ میں جا کے ان سے بات کریں کہ سر ہمارے لیے ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ انڈیویژلی یہی ہے کہ ہم نے اپنے جو ہمارے بچے ہیں ان کو پڑھانا چاہیے اچھے سے، تاکہ وہ پڑھے اچھے سے، کیسے پڑھانا چاہیے، مطلب ایجوکیشن اچھی ہونی چاہیے اس کی، مطلب کہ لوگ ہیں نا یہاں پر
पढ़ाते हैं लेकिन कम पढ़ाते हैं, दस कराया है। ये भी तो है ना कि हमारा काफ़ी पुराना ओल्ड जो है एजुकेशन सिस्टम है वही पुरानी चीज़ें, और वहाँ पर एडवांसमेंट ये है कि डेली बेस पे वो किताबें नहीं आती हैं और उसमें न्यू फार्मूला ऐसे ही है। यहाँ पर अभी तक देखें माशाल्लाह मैट्रिक में मिस्टर चिप्स चल रही है, तब से ही चल रही है वहाँ पर। मेरा तो रोल यही कि मैं जितना सर्व कर सकूँ, अपना जो नॉलेज है दूसरों से शेयर कर सकूँ, उसके अलावा अगर इकोनॉमिक्स इंशाल्लाह बनता हूँ तो अच्छी गवर्नमेंट को पॉलिसीज दूँ, रिकमेंडेशन दूँ ताकि उस पर करें और हमारा जो मुल्क है तरक्की। ये वीडियो और कैसा लगा ये रिएक्शन कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत, अल्लाह हाफिज़।